جی بیٹا، बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने पिछले लेक्चर में आपको करारदाद मकासद पढ़ाई और जाना कि ये पाकिस्तान का फर्स्ट एक छोटा कॉन्स्टिट्यूशन बना था जिसके तहत मुल्क के निज़ाम को चलाया गया। उस छोटे आइन को किसका नाम दिया गया? करारदाद मकासद। आप भी बेटे 10th क्लास में हैं? ओके। आज के लेक्चर में हम बेटे पढ़ने जा रहे हैं पाकिस्तान का पहला आइन, जो बाकायदा पहला कॉन्स्टिट्यूशन बना। वो आइन क्या था और वो बेटे पहला कब आइन बना था? 1956। सबसे पहले तो ये याद रख लें कि जब आपको ये लॉन्ग क्वेश्चन आएगा कि फ़र्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1956 पर नोट लिखें, तो इस लॉन्ग क्वेश्चन में आपने सबसे पहले एक इजाफी हेडिंग लिखनी है और ये बताना है कि आइन किसे कहते हैं। तो आप बेटे हेडिंग लिखेंगे शुरू में, डेफिनेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आइन की तारीफ़। डेफिनेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, आइन की तारीफ़। आप लिखेंगे किसी भी मुल्क को चलाने के लिए बुनियादी उसूलो ज़वाबित की ज़रूरत होती है। किसी भी मुल्क को चलाने के लिए बुनियादी उसूलो ज़वाबित की ज़रूरत होती है। उसूलो ज़वाबित का वो मजमुआ जिससे मुल्क का नज़्मो नस्क यानी निज़ाम, सिस्टम, नज़्मो नस्क चलाया जाए, उसे आइन कहते हैं। ये बेटे आपने शुरू में एक डेफिनेशन लिखनी है, अ कम्बिनेशन ऑफ सम रूल्स एंड रेगुलेशंस which runs the country is called constitution. A combination of some rules and regulations which runs the country is called constitution. उर्दू वाले बच्चे लिखेंगे क्या? ज़रा बोलिए बेटा, क्या डेफिनेशन लिखवाई है? किसी भी मुल्क को चलाने के लिए बुनियादी उसूलो ज़वाबित की ज़रूरत होती है। उसूलो ज़वाबित का वो मजमुआ जिससे मुल्क का नज़्मो नस्क चलाया जाए, उसे आइन कहते हैं। ये जब आप आइन की तारीफ़ लिख लेंगे तो उसके बाद बेटे आप अपनी बुक पर आ जाएंगे और बुक के पहले पैराग्राफ पर आप हेडिंग लिखेंगे पसे मंज़र, बैकग्राउंड। बेटे ये जो पैराग्राफ आपके सामने लिखा हुआ है, ये जो दस्तूरी मराहिल वाला, यहाँ से आपका ये कॉन्स्टिट्यूशन वाला लॉन्ग शुरू हो रहा है। ठीक है, आगे से नहीं शुरू हो रहा, अपना अवैस पिछले पेज से शुरू हो रहा है लॉन्ग। ये जो दस्तूरी मराहिल हैं पाकिस्तान में, दस्तूर साजी के मराहिल, यहाँ से लॉन्ग शुरू हो रहा है। ये पैराग्राफ भी इसी लॉन्ग का हिस्सा है। अच्छा, अब यहाँ देखें ये जो पस मंज़र है, बैकग्राउंड है, इधर पहले मुझसे समझ लें, फिर मैं आपको सिर्फ हाईलाइट करवाऊँगा, आपको बात समझ में आ जाएगी। इस पूरे पैराग्राफ के अंदर ये बात समझाई गई है कि पाकिस्तान तो बना 1947 में, तो पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन कब बन रहा है? 1956 में, 9 साल बाद। ऐसा क्यों हुआ? 9 साल लग गए। तो व्हाट रीज़न बिहाइंड इट, इसके पीछे क्या मेन रीज़न है? 9 साल लग गए। तो भाई पहली रीज़न तो ये है कि आइन बनाना कोई आसान काम नहीं होता। लेकिन दूसरे नंबर पर जो सबसे बड़ी रीज़न है प्रैक्टिकली, कि पाकिस्तान बना 47 में, आइन बन रहा है। होता तो ये है कि एकेडमी रूल पहले बनते हैं, एकेडमी बाद में बनती है। होता तो ये है कि मुल्क बाद में बनते हैं, रूल पहले और हमारा अजीब सिस्टम था कि हम बने पहले हैं और 9 साल बाद। उसकी वजह ये थी कि बेटे जैसे ही पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान को बेशुमार हादसात का सामना करना पड़ा। कभी कायद आज़म का विसाल हो गया, लियाकत अली ख़ान चले गए, फिर इस मुल्क के अंदर जो इब्तदाई हुकूमतें बनी, वो बेटे एक वज़ीर आज़म जाता, दूसरा आ जाता, तीसरा जाता, चौथा आ जाता, यानी यूं वज़ीर आज़म बेटे एक 2 साल बाद वज़ीर आज़म बदल रहे हैं, गवर्नर बदल रहे हैं, यानी कोई प्रॉपर गवर्नमेंट बन ही नहीं सकी। यहाँ तक कि 24 अक्टूबर 1956 आ गया, 55 आ गया।
یعنی یہاں تک اتنا عرصہ، یعنی ابتدائی جو 6 7 8 سال تھے ان میں کوئی حکومت بیٹے پراپرلی لمبا عرصہ، بولیے نا، جب کوئی گورنمنٹ ہی نہیں رہی تو آئین بنانا کس کا کام ہوتا ہے؟ بولیے نا، گورنمنٹ کا، اس کو ٹائم ہی نہیں ملا۔ ایک تو یہ بڑی ریزن تھی۔ دوسری بڑی ریزن یہ تھی کہ پاکستان کے حصے 2 تھے، یہ والا پاکستان ویسٹ پاکستان تھا، مغربی پاکستان، اور جو بنگلہ دیش ہے اب وہ بھی پاکستان تھا، اس کا نام تھا ایسٹ پاکستان۔ اب ایسٹ پاکستان میں ایک صوبہ تھا اور ویسٹ پاکستان میں بولو 4 صوبے تھے۔ اب ادھر 4 صوبے ہیں، ادھر ایک، یعنی ایک حصے میں ایک صوبے کے لیے رول بنانے ہیں، ایک حصے میں 4 صوبوں کے لیے رول بنانے ہیں، تو رول کوئی بن نہیں پا رہے تھے۔ پھر کیا ہوا، 1955 میں آ کر یہ جو مغربی پاکستان میں کتنے صوبے تھے؟ 4، ان 4 صوبوں کو بھی ملا کر ایک صوبہ بنا دیا، ان 4 صوبوں کو ملا کر ایک صوبہ بنا دیا، اور یوں اب ملک کے کتنے صوبے ہو گئے؟ 2، وہ والا مشرقی پاکستان، یہ والا مغربی پاکستان، ایسٹ پاکستان اور ویسٹ۔ جب یہ کام ہو گیا، ملک کے 2 صوبے ہو گئے، تو اب ملک کا آئین بنانا آسان ہو گیا۔ یہاں آپ سے ایک شارٹ کویسچن پوچھا جائے گا، ڈیفائن 1 یونٹ، 1 یونٹ سے کیا مراد ہے؟ تو 1 یونٹ سے مراد یہ ہے، آپ نے یہ لکھنا ہے کہ جب آئین بنانے کی باری آئی تو مغربی پاکستان میں جو 4 صوبے تھے، ان مغربی پاکستان کے 4 صوبوں کو ملا کر ایک صوبہ بنا دیا۔ ان 4 صوبوں کو ملا کر ایک صوبہ بنا دینا کیا کہلاتا ہے؟ 1 یونٹ۔ کوئی مشکل بات؟ آؤ ذرا اپنی بک پر دیکھو، اور یہ جو پہلا پیراگراف میں نے آپ کو بتایا ہے، ٹھیک ہے جی، وہ یہاں دیکھیے گا، لکھا ہوا کہتے ہیں جی، آزادی کے فوراً بعد ہی پاکستان بے شمار مسائل کا شکار ہو گیا، توجہ نہ دی جا سکی، سیاسی عدم استحکام ہو گیا۔ گورنر جنرل غلام محمد نے اسمبلیاں توڑ دیں۔ کب توڑی؟ 24 اکتوبر 1954 کو۔ اور دستور سازی کے حائل میں ایک سب سے بڑی رکاوٹ یہ تھی، یہاں آپ ہیڈنگ لکھیں گے 1 یونٹ 1 یونٹ، انگلش میں بھی 1 یونٹ، اردو میں بھی۔ یہ دستوری لکھا، اور عام رکاوٹ یہ تھی کہ پاکستان کا مغربی حصہ 3 صوبوں پنجاب، سندھ، شمال مغربی خیبر پختونخوا کے علاوہ بلوچستان اور شاہی ریاستوں پر مشتمل تھا، اور مشرقی حصہ ایک صوبے پر تھا۔ اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے مغربی پاکستان کے صوبوں اور علاقوں کو ملا کر ایک صوبہ بنا دیا گیا، جسے کس کا نام دیا گیا؟ 1 یونٹ۔ ٹھیک ہے، 1 یونٹ کے قیام کے بعد پھر جو ہے وہ دستور سازی کا کام آسان ہوا، اور انڈرلائن کریں، چودھری محمد علی نے پوری توجہ دی، اور اس کے بعد پھر ملک کے اندر نیا آئین نافذ ہوا۔ بیٹے سمجھ آ گئی بات کی؟ وہی بات ہے جو میں نے آپ کو بتائی، کوئی اور تو نہیں ہے۔ اب جتنی بات میں نے آپ کو سٹوری کی صورت میں سنائی ہے، آپ اسی بات کو سٹوری کی صورت میں لکھ سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں کہ وہ جو آئین بنا اس کے بیٹا کیا رول تھے، اور وہ یہاں بلکہ ایک ہیڈنگ بیٹے آپ نے اور یہاں لکھنی ہے، یہ جہاں لکھا ہوا ہے نا کہ 1 یونٹ کے قیام کے بعد، یہاں لکھیں گے آئین کی تیاری، آئین کی تیاری، فارمیشن آف کانسٹیٹیوشن۔ تو اس پہلے پیراگراف کے اوپر 3 ہیڈنگز آ گئیں۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اور سب سے پہلے جو 1956 کا آئین ہے، 1956 کا آئین، اب اس کے کیا کیا پوائنٹس تھے وہ بیٹے بڑے دھیان سے سنیں۔ سب سے پہلی لائن پر تو آپ ہیڈنگ لکھیں گے تعارف۔ تعارف میں انٹروڈکشن میں آپ لکھیں گے کہ پاکستان کا پہلا آئین کب نافذ ہوا بیٹے؟ 23 مارچ 1956 یہ نافذ ہو گیا۔ اب اس آئین کے اندر کیا کیا رولز اینڈ ریگولیشنز تھے، ان میں بیٹے پہلا پوائنٹ، اچھا پہلا پوائنٹ سے بھی پہلے آپ نے ایک اضافی ہیڈنگ لکھنی ہے، پہلے پوائنٹ سے بھی پہلے آپ نے ایک اضافی ہیڈنگ لکھنی ہے، اور وہ آپ نے ہیڈنگ لکھنی ہے تحریری آئین۔ تحریری آئین، ریٹن کانسٹیٹیوشن، ریٹن کانسٹیٹیوشن، تحریری آئین۔ آپ نے لکھنا ہے اس آئین میں 234 دفعات تھیں، 234 دفعات تھیں، 234 دفعات تھیں،
6 गोशवारे और 12 अबवाब थे। 234 आर्टिकल्स, 6 जुडिशल पॉइंट स्केड्यूल्स एंड 12 चैप्टर्स। 12 अबवाब थे। ये आइन लिखा हुआ एक किताब की सूरत में था, इसलिए इस आइन को तहरीरी आइन कहते हैं, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन। क्लियर मेरा पुत्र? अब आ जाएं उस पहले पॉइंट पर। आपकी धड़कनें ज़्यादा तेज़ ना हो कि मैं कोई ज़्यादा ही इजाफी लिखवाई जा रहा हूँ, वो आगे चल के लिखवाता हूँ, अभी हौसले में रहें। अगला बेटा, पहले पॉइंट पर आप लिखेंगे मुल्क का नाम, नेम ऑफ कंट्री। मुल्क का नाम। बेटे मुल्क का नाम क्या रखा गया? ऊपर से ही बोल के बताएं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। अगला बेटे लिखेंगे पार्लिमानी निज़ाम, पार्लियामेंट्री सिस्टम। दूसरे पॉइंट पर पार्लिमानी निज़ाम, मुल्क का निज़ाम वफाकी पार्लिमानी करार दिया गया। बेटे सुनो, किसी भी मुल्क के अंदर 2 तरह के गवर्नमेंट सिस्टम होते हैं। एक होता है प्रेसिडेंशियल सदारती, एक होता है पार्लिमानी। पार्लिमानी जो सिस्टम होता है उसमें मुल्क को चलाने के 95% इख्तियारात वज़ीर आज़म के पास होते हैं। हमारे मुल्क में कौन सा निज़ाम चलता है? पार्लिमानी। पार्लिमानी का मतलब है कि यहाँ सदर मजबूत नहीं है, बल्कि कौन मजबूत होगा? वज़ीर आज़म। नहीं समझ आई? पार्लियामेंट का नाम सुना है कभी? हाँ, पार्लियामेंट का जो हेड होता है वो वज़ीर आज़म होता है। तो हमारे मुल्क ये हमारा जो पहला आइन बना, उसके अंदर यहाँ लिखा गया कि हमारा जो निज़ाम होगा हुकूमत चलाने का वो पार्लिमानी होगा। मतलब मुल्क को चलाने के इख्तियारात किसके हाथ में होंगे? वज़ीर आज़म के हाथ। अगला पॉइंट जी, इसमें आप लिखेंगे सॉवरेंटी ऑफ गॉड, अल्लाह की हाकमियत। ये हेडिंग आपने कहीं पढ़ी है पहले? ये वही बात यहाँ दोबारा रिपीट हुई है, वही सेम बात। हाकमियत अल्लाह की होगी, इख्तियारात जो होंगे वो नुमाइंदे वो अल्लाह की अमानत समझ कर चलाएंगे। अच्छा, ये इस वाले पॉइंट में बेटे 2 हेडिंग्स और बनती हैं। इस वाले पॉइंट ये यहाँ तक हो गया, इख्तियारात का अवामी नुमाइंदों के ज़रिए इस्तेमाल होगा, यहाँ तक बात ख़त्म हो जाएगी। आगे जहाँ लिखा हुआ ना कुरान और सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने का माहौल, यहाँ एक और हेडिंग बनाएंगे आप, और वो बनाएंगे तर्ज़ ज़िंदगी, वे ऑफ लाइफ। यानी वही वाले पॉइंट हैं जो आपने पहले करारदादे मकासद में पढ़े, लेकिन टोटल तो 234 हैं, लेकिन उनमें से ये चंद एक आपकी बुक में लिखे हैं। पुरानी बुक में बहुत ज़्यादा लिखे हुए थे और बड़े बड़े लिखे हुए थे, यहाँ तो आपको अब तो हलवा हो गया है। तर्ज़ ज़िंदगी, वे ऑफ लाइफ। बताओ बेटे किसके मुताबिक यहाँ पर लोगों को रहने का माहौल फराहम किया जाएगा? कुरान और सुन्नत। इसी पॉइंट में अगली हेडिंग आप बनाएंगे अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ या अक़लियतों को आज़ादी। अक़लियतों को आज़ादी। अक़लियतें कौन होती हैं बेटा? फ्रीडम ऑफ माइनॉरिटीज़। क्या कौन होती हैं अक़लियतें? हमारे मुल्क में अक़लियतें कौन हैं? हिंदू, ईसाई, सिख। मजहबी एतबार से जो लोग थोड़े होते हैं उन्हें अक़लियत कहा जाता है। तो पाकिस्तान के आइन में लिखा गया कि अक़लियतों को जिस तरह मुसलमान अपनी इबादत आज़ादी से कर सकते हैं, उसी तरह जो अक़लियतें हैं वो भी अपनी इबादत आज़ादी के साथ अपनी दादी के साथ जाके कर सकते हैं। उसके बाद बेटे अगला लिखेंगे शहरियों, या यूँ लिख लें हुकूक की फराहमी, प्रोविज़न ऑफ राइट्स। पाकिस्तान में जितने भी लोग होंगे उनके हुकूक को ग़स्ब किया जाएगा, छीना जाएगा, किसी को उसका हक़ नहीं दिया जाएगा, हर पर जुल्म सितम किया जाएगा, करप्शन, लूट मार, गुंडागर्दी, दहशतगर्दी, लूट मार, और लोगों को, गरीबों को जीने का हक़ छीन लिया जाएगा। ये नहीं लिखा हुआ था, इसके ऑपोजिट लिखा हुआ है यहाँ। वो मैं ज़रा सच बोलने लग गया। यहाँ लिखा हुआ है कि शहरियों को बेहतर ज़िंदगी बसर करने और अपनी सलाहियतों के इज़हार के लिए मुकम्मल शहरी हुकूक फराहम किए जाएंगे, वो यहाँ ये लिखा हुआ है। अगला बेटे लिखेंगे अदलिया की आज़ादी, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। अदलिया की आज़ादी,
اگلا لکھا ہوا ہے میرا پتر، جو عدالتیں ہوں گی وہ مکمل آزاد ہوں گی، قرآن و سنت کے مطابق فیصلے کریں گی، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی، کسی کے کہنے پر فیصلے نہیں ہوں گے۔ دیکھو لکھا ہوا تمام دباؤ سے آزاد ہوگی۔ دباؤ کا کیا مطلب؟ پریشر، وہ جو فون آتا ہے اس سے آزاد۔ اگلا بیٹے لکھیں گے قومی زبانیں، نیشنل لینگویجز، قومی زبانیں۔ اگلا بیٹے ذکر کیا گیا کہ پاکستان کی قومی زبانیں 2 ہوں گی، قرارداد مقاصد میں 1 تھی، یہاں کتنی ہوں گی؟ 2۔ پاکستان کی قومی زبان اردو بھی ہوگی اور پاکستان کی قومی زبان بنگالی بھی ہوگی۔ آپ اردو بولنا چاہیں اردو بولیں، آپ یونگو مونگو مونگو بولنا چاہیں وہ بولیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو دونوں زبانیں بولنے کی آزادی ہوگی۔ لو جی، جو پوائنٹ میں نے آپ کو اوپر لکھوایا تھا وہ تو یہاں اینڈ پر انہوں نے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ اس کو یہاں لکھا رہنے دیں شروع میں ہی، ٹھیک ہے؟ لیکن یہاں اینڈ پر بھی انہوں نے لکھا ہوا 1956 کے کو تحریری شکل میں تیار کیا گیا، تو وہ آپ نے یہاں اب نہیں لکھنا، آپ نے شروع میں لکھ دیا، لیکن اس کو اس ڈیٹیل کے ساتھ لکھنا ہے۔ کلیئر ہوگی بات؟ یہ میرا پتر اس کے اور بے شمار پوائنٹ ہے، میں ادھر آپ کو لے کر نہیں جانا چاہتا، کہیں آپ کو ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے۔ اور اب آخری بات آ جاتی ہے اس آئین کی، اور وہ بھی اسی کا حصہ ہے، اور وہ ہے بیٹے آئین کی منسوخی۔ آئین کی منسوخی، ایبروگیشن آف کانسٹیٹیوشن، بڑا امپورٹنٹ شارٹ ہے یہ بیٹے۔ یہ جو آئین بنا جس کے ٹوٹل رول کتنے تھے؟ ٹوٹل رول کتنے تھے؟ 234۔ ان 234 آرٹیکلز کے تحت ملک کا نظام چلتا رہا، لیکن سیاستدان آپس میں لڑتے تھے، ملک میں بدامنی تھی، حالات اچھے نہیں تھے، کرپشن تھی، لوٹ مار تھی، سسٹم گڑبڑ تھا، تو حالات خراب ہونے کی وجہ سے آرمی نے ٹیک اوور کر لیا، اور ملک کی باغ ڈور کس نے سنبھال لی؟ آرمی نے۔ اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف، جیسے آج کل ہیں سید آصم منیر، اس وقت کے جو چیف آف آرمی سٹاف تھے اس کا نام تھا ایوب خان۔ بولو کیا نام تھا؟ ایوب خان۔ اس نے بیٹے ملک کے اندر مارشل لاء لگا دیا، مارشل لاء لگا کے یہ والا آئین ختم کر دیا، اور مارشل لاء کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ والا آئین ختم ہو جاتا ہے، پھر ملک میں آرمی کا قانون لگ جاتا ہے۔ بولو کس کا قانون لگ جاتا ہے؟ تو آرمی کا قانون۔ یہ جو آئین ہے یہ بیٹے 2 ایئر اور 7 منتھ، بولو کتنا عرصہ؟ 2 ایئر اور 7، یہ ملک میں نافذ رہا۔ اس کے بعد ملک کے اندر کیا لگ گیا؟ مارشل۔ اس کو انڈرلائن کر لو بیٹے، یہ دیکھو یہ سارا لکھا ہوا ہے۔ سیاستدانوں کی بامی چپکلش، جمہوری اداروں میں فوج اور بیوروکریسی کی بے جا مداخلت، اعلیٰ قیادت کا فقدان مین کمی، غیر سنجیدہ رویے کیا ان کی وجہ سے آئین نہ چل سکا۔ 2 سال 7 ماہ نافذ رہا۔ 58 میں ایوب خان نے مارشل لاء لگا دیا اور آئین منسوخ کر دیا، تمام اسمبلیاں توڑ دیں۔ یہ میرا پتر، اور یہ آئین ختم ہو گیا۔ یہ ہے پاکستان کا پہلا آئین کیسے بنا، اس کے رول کون سے تھے، اور پھر وہ ختم کیسے ہو گیا۔ اس کو آپ نے اچھے کاکوں کی طرح یاد کر کے آنا ہے۔ کل ہم انشاءاللہ آپ سے یہ سن کر اگلا ٹاپک آپ کو پڑھائیں گے۔